सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। आप सब पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जिंदा जग परवाना जिंदा जग परवाना जिंदा जग परवाना जिंदा जग परवाना ओ बाबा बीबी सैयदा हसनैन दा नाना ओ बाबा बीबी सैयदा हसनैन दा नाना मोहब्बत से पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। आइए बहुत खूबसूरत कलाम मिल के शामिल हो जाइए। हुसैन सा कोई नहीं, हुसैन सा कोई नहीं, ज़मीन आसमान में हुसैन सा कोई नहीं, ज़मीन आसमान में हुसैन सा कोई नहीं। तवज्जो फरमाइए, वो जिसके नाम जिसके नाम पे नब्ज़े हयात चलती है, ज़मीं का जिक्र ही क्या कायनात चलती है। ये बात ज़हन में रखिए, जबर के आगे अगर हुसैन चलाए तो बात चलती है। हुसैन सा कोई नहीं, हुसैन सा कोई नहीं, ज़मीन आसमान में हुसैन सा कोई नहीं। अब शिमर की और इमाम हुसैन की बात हो रही है। शिमर बोला मैं हाकिम हूँ, जबर करता हूँ। हुसैन बोले मैं सैयद हूँ, सबर करता हूँ। शिमर बोला मैं पानी बंद कर दूंगा,
حسین بولے میں اس پر بھی صبر کر لوں گا شمر بولا میرا قہر جاگ جائے گا حسین بولے اللہ کو منہ دکھائے گا اب سب کی آواز آئے حسین سا کوئی نہیں حسین سا کوئی نہیں لکھے گا کون اس طرح لکھے گا کون اس طرح شہادتوں کی داستان کسی کے خاندان میں حسین سا کوئی نہیں کسی کے خاندان میں حسین سا کوئی نہیں زمین و آسمان میں حسین سا کوئی نہیں حسین سا کوئی نہیں آؤ عزیزان گرامی قدر بلا تخیر آپ کی سماعتوں کی نظر انتہائی محترم شناخان محمد خشام قادری صاحب حاضری پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں